2007 में 2321 बच्चे पाकिस्तान में जिनसी ज्यादती का शिकार हुए। ये सिर्फ वो केसेस हैं जो कि रजिस्टर हुए। Welcome back. So just ये स्टैटिस्टिक कम है आपका ख्याल में? बिल्कुल, इसलिए क्योंकि केसेस रिपोर्ट नहीं होते हैं सेक्शुअल अब्यूज़ के हवाले से। बहुत दफ़ा तो मतलब सिस्टम सपोर्ट नहीं करते हैं, लोगों को फेयर होता है कि अगर हम रिपोर्ट करेंगे तो आई डोंट नो कहाँ ये बात जाएगी, किस तरह से हैंडल होगी। कुछ फेयर्स की बेसिस पे कुछ लोग इसको इशू अभी तक मानते नहीं है कि बच्चे के साथ हो भी जाता है तो उसको हशअप कर दिया जाता है कि बोलो मत, मतलब अभी हुआ है भूल जाएगा, 5-6 सालों में भूल जाएगा, कोई मसला नहीं है। हालांकि बच्चे ऑब्वियसली नहीं भूलते, बट वो ये वाली जो एटीट्यूड्स होते हैं लोगों के कि रिपोर्ट ना करो, इवन इन एटीट्यूड्स में फिर बच्चे का भी नुकसान और ज़्यादा ही होता है कि बच्चे के लिए ना वो काउंसलिंग ना वो साइकोलॉजिकल सपोर्ट को सीख करते हैं। अच्छा चले एक ऐसी सिचुएशन लेते जिसके अंदर समझ ले मैं माँ हूँ और मुझे लग रहा है कि मेरे बच्चे में कुछ चेंज आया है, मुझे कुछ सस्पेशन हो रही है कि कोई प्रॉब्लम है, वो मुझसे बात नहीं कर रहा, और मुझे मतलब एक माँ को कभी कभी वालिद के साथ कोई अंदाज़ा हो जाता है। मैं अपने बच्चे से फिर ये सब्जेक्ट किस तरह छेड़ूं, क्योंकि मुझे भी शर्म आ रही है इसके बारे में बात करते हुए, जो नेचुरल सी चीज़ है, तो मैं किस तरह बात करूं? आपने बहुत इंपॉर्टेंट बात की है, क्योंकि पेरेंट्स को बच्चों से बात करने से पहले 2 चीज़ों के बारे का बहुत ख्याल रखना चाहिए और उसके बाद वो बात को मोल्ड कर सकते हैं। फर्स्ट, यू हैव टू बिलीव कि बच्चों को सेक्शुअल अब्यूज़ के बारे में इंफॉर्मेशन देना ज़रूरी है। या मैं इसको सेक्शुअल अब्यूज़ भी नहीं, मैं इसको और सिंपल और एज अप्रोप्रिएट करके बोलती हूँ, बॉडी प्रोटेक्शन स्किल्स देना ज़रूरी है, जो कि इस कार्टून में और इस किताबों में हो रहा है। इट डजंट से सेक्शुअल अब्यूज़, इट जस्ट से बॉडी प्रोटेक्शन स्किल्स। एक तो इस पर बिलीव करना ज़रूरी है कि बिल्कुल मैटर ऑफ फैक्ट वे में आप बच्चों को बता सकते हैं, बिल्कुल वैसे जैसे सड़क क्रॉस करना सिखाते हैं। इट्स अ सेफ्टी टिप। जैसे आप स्ट्रेंजर से टॉफी ना लें वो दिखाते हैं, जस्ट लाइक दैट इट्स अ सेफ्टी टिप। Yeah, in the way that we were all taught to look left and right when crossing the street. बिल्कुल, इवन ऑन अ वन वे हम दूसरी साइड पे भी देखते हैं, क्योंकि हमें होता है कि कहीं वो गाड़ी कोई आ जाए, तो दैट्स अ सेफ्टी टिप। तो बिल्कुल उस तरह से ये भी एक सेफ्टी टिप है। सेकेंडली, पेरेंट्स शुड सीक इन्फॉर्मेशन, जैसे कि अभी आप मुझसे पूछ रही हैं कि एज अप्रोप्रिएट तरीके से मैं फिर कैसे बताऊँ, तो उसके लिए वही वाली चीज़ मैं दोबारा कहूँगी कि बच्चों की उम्र को देखिए, उनके इन्फॉर्मेशन लेवल को देखिए। आप बच्चों को यू डोंट हैव टू से द वर्ड सेक्शुअल अब्यूज़, आप सिंपल उनको कह सकते हैं इफ़ यू आर कंफर्टेबल विद इट। हम बच्चों को आंखें, नाक, कान बताते हैं, वी कैन जस्ट विद दैट इन्फॉर्मेशन वी कैन ऑल्सो से कि हमारे प्राइवेट पार्ट्स भी होते हैं जो कि हमारे प्राइवेट होते हैं। वो प्राइवेट इसलिए होते हैं क्योंकि वो हमारे होते हैं, वो ख़ास होते हैं, दे आर नॉट डर्टी, दे आर स्पेशल, इसलिए वो सिर्फ हमारे देखने के होते हैं और ना हम किसी के देख सकते हैं ना कोई हमारे देख सकता है। तो बच्चा दूसरे की भी रिस्पेक्ट करेगा और दूसरों से अपनी रिस्पेक्ट करवाएगा फिर। और वो बच्चों को जो पर्सनल स्पेस का कॉन्सेप्ट है वो देना बहुत ज़रूरी है। यू जस्ट स्प्रेड योर हैंड्स लाइक दिस एंड मेक अ सर्कल अराउंड यू एंड यू टेल चिल्ड्रन कि ये जो सर्कल है ये आपकी पर्सनल स्पेस है, इस पर्सनल स्पेस में कोई आपकी इजाज़त के बगैर नहीं आ सकता। और इसी सर्कल को अगर आप डबल कर दें तो दैट्स योर सोशल स्पेस, जिसमें आप बैठी हैं, जिसमें बाकी सब लोग बैठे हैं, एंड दे आर देयर, वो हैं और उनसे मैं इंटरेक्ट कर सकता हूँ। फिर इसके अंदर ही गुड टच, बैड टच और राज का टच की बातें बताएं। एग्जैक्टली, क्योंकि अब्यूज़र अगर अब्यूज़ करेगा तो वो आपकी पर्सनल स्पेस में आएगा, लेकिन अगर आपको पर्सनल स्पेस का कॉन्सेप्ट है ना, आप कॉन्फिडेंट है उसके बारे में, वो आपके पेरेंट्स ने आपको असर्टिवनेस और कॉन्फिडेंस सिखाया है, तो यू विल नेवर लेट दैट अब्यूज़र कम इन योर पर्सनल स्पेस। और अगर आ भी जाएगा तो यू विल स्क्रीम, यू विल शाउट, यू विल टेल योर पेरेंट्स डू समथिंग अबाउट इट। अच्छा, सॉरी, दूसरी सिचुएशन ये है कि अगर मैं आपके पास आ रही हूँ और मैं आपकी बेटी हूँ और मैंने आपसे कहा कि वो जो सलमा है ना, सलमा के साथ ये हुआ था कि सलमा को किसी ने ना पिशी वाली जगह पे हाथ लगाया था, तो आपको क्या कहना चाहिए एज पेरेंट? क्या आपको ये समझ जाना चाहिए कि मैं सलमा की बात कर रही हूँ या मैं अपनी बात कर रही हूँ? ऑब्वियसली मैं पहले तो सलमा को एड्रेस करूँगी, क्योंकि अगर आप सलमा की भी बात कर रही हैं तो दैट्स एन इशू कि सलमा के साथ ऐसा हुआ है। तो मैं अपनी बेटी को सबसे पहले ये कहूँगी कि फिर सलमा को बुरा लगा होगा ना अगर उसको किसी ने ऐसे हाथ लगाया होगा, एंड आई कम्प्लीटली अंडरस्टैंड कि वो कैसा उस वक्त फील कर रही होगी। सलमा रोई थी, मगर सलमा बाद में रोई थी, सलमा ने किसी को बताया नहीं, उसने सिर्फ मुझे बताया और सलमा रो रही थी। बच्चों के लिए मुश्किल होता है बताना इस तरह से, क्योंकि उनको समझ नहीं आती कि किसी ने उनको ऐसे क्यों किया है। क्या सलमा किसी से बात कर सकती हैं, या आपको सुन के कैसा लगा उसके बारे में? मुझे बहुत बुरा लगा, मगर सलमा ने किसी से बात नहीं की। सलमा को किसी से बात करनी चाहिए।
سلما کو بات کرنی چاہیے. سلما کے گھر میں کچھ ایسے لوگ ہو سکتے ہیں جن سے وہ بات کر سکے, اپنے پیرنٹس ہیں, بڑے بہن بھائی ہیں, وہ ان سے شیئر کر سکتی ہیں, کیونکہ یہ ایسے بچوں کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے. اس میں بچوں کی کوئی غلطی نہیں ہوتی ہے. بچوں کو سلما کو ایسا لگ رہا ہے کہ وہ بہت گندی ہے, اسی لیے اس کے ساتھ ہوا ہے, وہ گندی بچی ہے. بچوں کو ایسے لگتا ہے, لیکن یہ سچ نہیں ہے. اس میں بچوں کی کبھی غلطی نہیں ہوتی اور بچے گندے نہیں ہوتے ہیں. وہ غلطی ان لوگوں کی ہوتی ہے جو بچوں کے ساتھ ایسے کرتے ہیں, کیونکہ بچوں کے ساتھ ایسے کرنا کسی کا حق نہیں ہے. Okay, well done, thanks. So, kya signs ya symptoms are there that children are being abused that parents need to look out for? کچھ تو بہت امیڈیٹ سمٹمز ہوتے ہیں, جیسے بچہ یوزلی پڑھائی میں بہت اچھا ہے, اسکول میں بہت اچھا ہے, لیکن ایک دم اس کی گریڈس پہ افیکٹ پڑ رہا ہے, یا وہ اتنا زیادہ سوشلائز نہیں کر رہا ہے, یا ایک دم بہت اگریسو ہو گیا ہے, بات بات پہ اس کو غصہ آ رہا ہے, بہن بھائیوں سے لڑ رہا ہے, چڑچڑا ہو گیا ہے, اکیلا رہنے لگا ہے. تو یہ کچھ ایسی امیڈیٹ چینجز ہیں جو بچوں میں دیکھ سکتے ہیں. پھر میں یہ کہوں گی کہ وہ ضروری نہیں ہے کہ سیکشل ابیوز کی وجہ سے ہوں, لیکن اگر 5 ریزنز ہیں تو ان میں سے ایک سیکشل ابیوز بھی ہو سکتا ہے, اگر آپ کا بچہ اتنا انٹریکٹ نہیں کرا یا بہت اگریسو ہو گیا. اینڈ دین لیٹر آن بچے اگر سیکشل کانٹیکٹ ان کا ہوا ہے کسی بڑے انسان کے ساتھ, تو ان کے گھر میں کھلونے, وہ والی چیزیں جو میں یہاں پاور اینڈ کنٹرول کی بات کر رہی تھی, کہ ابیوزر نے بچے پہ اپنی پاور استعمال کی. بچہ اس سرکل میں, اس چکر میں آ گیا. بچے سے پاور لیس کون ہے؟ اس کے ٹوائز ہیں, اس کے اینیملز ہیں جو اس کے گھر میں پیٹس وغیرہ ہیں, تو وہ ان کے ساتھ وہی والا پلے کرے گا پھر, جسٹ ٹو فیل کہ میرے ساتھ کیا ہوا ہے, اور میرے ساتھ جو ہوا ہے وہ میں اور کس کے ساتھ کر سکتا ہوں, مجھ سے ہیلپ لیس کون ہے. تو ہمیں ان کی گیم, جو بچے گیمز کھیل رہے ہیں اس پہ بھی نظر رکھنی چاہیے کہ وہ کس قسم کی گیمز کھیل رہے ہیں. بالکل, اس طرح کے اپنے ٹوائز کے ساتھ جو ان کا انٹریکشن ہے اس میں وہ سیکشول پلے کر سکتے ہیں, اپنے پیٹس کے ساتھ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ وہی جس سے میں نے ایگریشن کی بات کی ہے, جو اور ایج وائز یہ افیکٹس ڈفرینٹ ہوتے ہیں. چھوٹے بچے جتنا اٹانومی ان کے اندر ہوتی ہے اس کے حساب سے وہ افیکٹس ان کے اوپر ہوتے ہیں. جو تھوڑے بڑے بچے ہوتے ہیں, جیسے ٹین ایجرز ہیں, ایڈولیسنٹس ہیں, وہ پھر ان میں خود کو نقصان پہنچانا, کٹنگ, اسموکنگ کی طرف چلے جاتے ہیں, کیونکہ اوبیسلی وہ اندر سے ڈپریس تو ہوتے ہیں اور ایک پروسیس ہو رہا ہوتا ہے ان کے اندر بھی. اور پھر سوئسائڈل تھاٹس, اور میں گندا ہوں, میں ڈرٹی ہوں, یہ جو گلٹ کی فیلنگ ہے, یہ تو خیر چھوٹے بچوں میں بھی ہوتی ہے, جس طرح ابھی آپ نے ایک ایگزامپل دی تھی کہ فوراً اپنے آپ کو بلیم کرنا. And quickly, if children come to the parents, پیرنٹس کو کیسے ریئیکٹ کرنا چاہیے؟ جو کچھ باتیں میں نے ابھی کرن کو کہی تھی اسی طرح سے, یو ڈیڈ دا رائٹ تھنگ بائی ٹیلنگ می, اٹس ناٹ یور فالٹ, آئی کمپلیٹلی بلیو یو, اینڈ ویل ٹرائی ٹو ڈو سم تھنگ اباؤٹ اٹ ٹو اسٹاپ اٹ. اچھا, ٹائم ہمارے پاس کم ہے اس وقت. اگر کوئی ایسے شخص دیکھ رہے ہیں, یا کوئی ایسی لڑکا لڑکی پیرنٹس کوئی بھی دیکھ رہے ہیں جو اس کے بارے میں پرائیویٹلی آپ سے بات کرنا چاہیں, تو آپ کے پاس کوئی کاؤنسلنگ سروس, کوئی فون لائن, کوئی ایسی چیز ہے جس پہ وہ بات کر سکتے ہیں؟ بالکل, ہماری 2 کاؤنسلنگ لائنز ہیں, اینڈ if I can give the numbers here. جی بالکل, یا میں بتا دوں, it's 051 اسلام آباد کا کوڈ ہے. جی, the number is on the screen. ہاں, it's 221538 and 221536 and 5. These are the main lines جو ہمارے آرگنائزیشن کو ملتی ہیں. اس کے علاوہ ایک اور کاؤنسلنگ نمبر ہے ڈائریکٹلی میرے پروگرام کا, it's 051-716-5369. ای میل 716-5369. 5369. اور اس نمبر پہ کوئی بھی ہمیشہ اویلیبل ہوگا؟ اس نمبر پہ بھی, اینڈ دا نمبر 221536. اور اس پہ اس وقت بھی کاؤنسلرز اویلیبل ہیں ان لائنز کے اوپر. And anyone can call. Anyone can call. And then they can also email us at angan, AANGAN, @mail.comsats.net.pk. ٹھیک ہے, we're flashing that also on the screen. Please یہ نوٹ کر لیجیے. اگر آپ کو اگر کوئی بات کرنی ہے, پرائیویٹلی کرنی ہے, اگر نہیں اور آپ چاہ رہے ہیں کہ ہمیں لکھیں, ہم ان سے آپ کا رابطہ کروا دیں گے. پلیز اس کے بارے میں چپ مت رہیے, چاہے اگر آپ کوئی بچے ہوں جو دیکھ رہے ہوں, چاہے آپ بڑے ہیں جو دیکھ رہے ہیں. We need to close the show. بہت بہت شکریہ, آپ کا انفارمیشن بہت امپورٹنٹ. بہت for having me here, کیونکہ اب ہمیں لگتا ہے ever since we started that campaign, جب ہم میڈیا پہ گئے تھے اور اس کا جس طرح سے رسپانس آیا تھا, ہمیں لگا کہ پہلے ہمیں لگتا تھا شاید لوگ اوپن نہیں ہیں, بٹ ناؤ وی نو کہ لوگ اوپن ہیں. دے جسٹ وانٹ ٹو نو دا ورڈس جو وہ بچوں کو بتا سکیں اینڈ ویئر ٹو گو. تو اب اگر یہ اس طرح کے چینلز اور آپ لوگ اگر اپنے شوز میں ان ایشوز کو ڈسکس کریں گے تو یہ بہت بڑا آؤٹ لیٹ ہے. And I think just ایک اور میسج we should say to everybody watching that آپ اکیلے نہیں, آپ نہیں اکیلا, ٹھیک ہے. So if something has happened, please write to that email, or you can write to us at kag@arch.tv and we can put you in touch.
or you can call those numbers.